अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, लाखों दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। सैयदा खानम बुखारी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद। व्यूअर्स, अगर आपका ताल्लुक एक्वेरियस यानी बुर्ज दल्फ से है तो आने वाले 21 दिन आप लोगों के लिए गैर मामूली रूहानी और अमली तब्दीलियों का मैसेज लेकर आए हैं। अगर आप गुज़श्ता कुछ अरसे से उलझन, रुकावट या किसी अहम फैसले में ताख़ीर का शिकार थे, तो अब प्लैनेट्स की एनर्जी ऐसी बन रही है कि अल्लाह की ख़ास मदद ऐसे रास्तों से आपके लिए आएगी जहां आपने शायद पहले कभी उम्मीद नहीं की थी। जुपिटर की एनर्जी आपके नसीब के दरवाज़ों को हल्का सा खटखटा रही है, जबकि सैटर्न आपको सब्र और इस्तकामत का सबक दे रहा है। इसका मतलब ये है कि आपके लिए कामयाबी का रास्ता खुल चुका है, लेकिन वो रास्ता मेहनत और बर्दाश्त के इम्तिहान से गुजर कर ही हासिल होगा। ये 21 दिन ख़ास तौर पर उन लोगों के लिए अहम हैं जो दिल में कोई बड़ी दुआ या मकसद लेकर बैठे हैं। अल्लाह की मदद इन लम्हों में ज़ाहिर होगी जब आप किसी मुश्किल को हल करने के लिए सच्ची नीयत से कदम उठाएंगे। इस वक्त जल्दबाजी की बजाय हिकमत इख्तियार करना एक्वेरियस ज़रूरी होगा, क्योंकि बाज़ अपॉर्चुनिटीज़ ऐसी आएंगी जो बज़ाहिर छोटी लगेंगी लेकिन हकीकत में बड़े फ़ायदे का ज़रिया बन सकती हैं। इस मरहले में सबसे बड़ी कामयाबी यही होगी कि आप अपने दिल को खौफ से आज़ाद रखें, अपने इरादों को मजबूत बनाएं, क्योंकि प्लैनेट्स की एनर्जी आपके हक़ में आहिस्ता आहिस्ता बेहतरियाँ लेकर आ रही है। इन 21 दिनों में अल्लाह की ख़ास मदद का पहला दरवाज़ा रिज़्क़ के हवाले से खुलने वाला है। इस टाइम पीरियड में मरकरी की एनर्जी आपके कम्युनिकेशन और फैसलों को तेज़ करेगी, जिसके नतीजे में अचानक कोई ख़बर, कोई फ़ोन कॉल या मुलाकात आपके लिए फ़ाइनेंस के हवाले से नए रास्ते का आगाज़ कर सकती है। अगर आप जॉब, बिज़नेस या किसी माली मामले में मुश्किलात का शिकार थे, तो एक्वेरियस इन दिनों में छोटे छोटे इशारे मिलेंगे जो आपको सही सिमत दिखाएंगे। ये भी मुमकिन है कि कोई पुराना ताल्लुक़ या जान पहचान वाला शख्स अचानक आपकी मदद कर दे, लेकिन एक बात का ख़ास ख्याल रखिएगा कि हर अपॉर्चुनिटी को फ़ौरन कबूल करने की बजाय उसका अच्छी तरह जायज़ा लें। बाज़ औक़ात जल्दबाजी में किया गया फ़ैसला बाद में परेशानी पैदा कर सकता है। इस टाइम पीरियड में आपको अपने अखराजात पर ख़ास तवज्जो देना होगी, क्योंकि गैर ज़रूरी खर्च अल्लाह की तरफ से मिलने वाली बरकत को कमज़ोर कर सकता है। अल्लाह की मदद इन लम्हों में ज़्यादा होगी जब आप सच्चाई और दयानतदारी के साथ फ़ैसले करेंगे, और अगर आप इन दिनों में किसी को मदद देंगे या सदका करेंगे तो ये अमल आपके लिए रिज़्क़ के मज़ीद दरवाज़े खोलने का बाइस बनेगा। इन आने वाले 21 दिनों में अल्लाह की ख़ास मदद सिर्फ दुनियावी मामलात तक एक्वेरियस महदूद नहीं है, बल्कि रूहानी सुकून के ज़रिए भी आपको ये मदद हासिल होगी। ख़ास तौर पर मून की बदलती हुई एनर्जी आपके जज्बात और एहसासात पर असरअंदाज होगी, जिसकी वजह से बाज़ दिनों में आपको तन्हाई या खामोशी की ख्वाहिश महसूस हो सकती है। ये कैफियत दरअसल एक रूहानी इशारा है कि अल्लाह आपको अपने करीब लाना चाहता है। अगर इस टाइम पीरियड में एक्वेरियस आप अपने आप को नमाज, दुआ या ज़िक्र में मसरूफ़ रखेंगे तो दिल की बेचैनी कम होती महसूस होती है, ज़हनी सुकून बढ़ेगा, और यह भी मुमकिन है कि आपको किसी ख्वाब या अचानक ख्याल के ज़रिए कोई अहम गाइडेंस मिल जाए। ऐसे इशारों को नज़रअंदाज न कीजिएगा, क्योंकि ये आपके लिए एक रास्ता खोलने का ज़रिया बन सकते हैं। इस टाइम पीरियड में किसी बुज़ुर्ग या काबिल एतमाद शख्स की नसीहत सुनना भी आपके लिए फ़ायदेमंद होगा, लेकिन एक एहतियात कीजिएगा कि दूसरों के जज्बात में बहकर अपने फ़ैसले ना करें, क्योंकि बाज़ अफराद आपकी नरमी का फ़ायदा उठाने की भरपूर कोशिश करेंगे। इन दिनों अल्लाह की मदद ज़्यादातर दिल का सुकून और दुरुस्त सिमत के इंतखाब में ज़ाहिर होगी, बशर्ते कि आप अपनी नीयत को साफ़ रखें और अपने इरादे को मजबूत रखें। अगरचे ये दिन ओवरऑल पॉजिटिव तब्दीलियाँ लेकर आए हैं, लेकिन कुछ लम्हे एक्वेरियस ऐसे भी हो सकते हैं जहां आजमाइश का सामना करना पड़ सकता है। ख़ास तौर पर मार्स की एनर्जी बाज़ औक़ात जल्दबाजी और गुस्से को बढ़ा सकती है, जिसकी वजह से मामूली बात बड़ा मसला बना देगी। इसलिए इन दिनों में सबसे बड़ी एहतियात यही होगी कि अपने अल्फाज और रद्द अमल पर काबू रखें। अगर किसी के साथ इख्तलाफ हो जाए तो फ़ौरी जवाब देने की बजाय थोड़ा वक्त लेकर सोचें, क्योंकि इसी में बेहतरी होगी। ये भी मुमकिन है कि कोई पुराना मसला दोबारा सामने आ जाए, जैसे माली अदायगी, किसी वादे की तकमील। इस सूरत हाल में एक्वेरियस घबराने की बजाय सब्र और हिकमत के साथ मामला हल करना ज़रूरी होगा। अल्लाह की मदद इन लम्हों में ज़ाहिर होगी जब आप मुश्किल के बावजूद सच्चाई का रास्ता इख्तियार करेंगे। इस टाइम पीरियड में गाड़ी चलाते हुए या किसी मशीन के इस्तेमाल में ख़ास एहतियात कीजिएगा, क्योंकि छोटी सी लापरवाही बड़े नुकसान का बाइस बन सकती है। और अगर आप हर कदम सोच समझ कर उठाएंगे एक्वेरियस, तो आजमाइश के बाद आपके लिए बड़ी कामयाबियाँ नज़र आती हैं। इन आने वाले 21 दिनों में एक्वेरियस से रिश्तों और मोहब्बत के मामलात में भी खासी तब्दीलियाँ नज़र आती हैं, और
اللہ کی مدد ایسے لمحوں میں ظاہر ہوگی جہاں آپ لوگوں کو دلوں میں فاصلے کم کرنے کی ضرورت پیش آ سکتی ہے، خاص طور پر اس ٹائم پیریڈ میں۔ وینس کی انرجی آپ کے جذبات اور ریلیشن پر نرم مگر گہرے اثرات ڈالے گی، جس کی وجہ سے پرانے اختلافات ختم ہوتے نظر آتے ہیں یا کوئی ٹوٹا ہوا رشتہ دوبارہ سے جڑ سکتا ہے۔ اگر آپ شادی شدہ ہیں تو ان دنوں میں شریک حیات کے ساتھ وقت گزارنا، ان کی بات کو توجہ سے سننا ضروری ہوگا، کیونکہ معمولی سی بے توجہی بڑی غلط فہمی پیدا کر سکتی ہے۔ اور سنگل ایکویریس افراد کے لیے یہ وقت خاص ہو سکتا ہے، کیونکہ کوئی نئی ملاقات، کوئی نئی بات، کوئی اہم رشتہ زندگی کا حصہ بن سکتا ہے، مگر اس میں جلد بازی سے بچنا ایکویریس بہت ضروری ہوگا۔ ان دنوں میں اللہ کی مدد اس وقت زیادہ آپ کو محسوس ہوگی جب آپ کسی کو معاف کرنے یا اپنی غلطی تسلیم کرنے کا حوصلہ دکھائیں گے۔ یہ بھی ممکن ہے کہ خاندان کے کسی فرد کے ساتھ پرانا تنازع ختم ہو جائے اور گھر کا ماحول پہلے سے بہتر ہو جائے، لیکن ایک خاص احتیاط ضروری ہے کہ اپنی ذاتی باتیں ہر کسی کے ساتھ شیئر نہ کریں، کیونکہ بعض لوگ آپ کے راز کو کمزوری سمجھ سکتے ہیں۔ ان 21 دنوں میں اگر آپ صبر، نرمی اور سچائی کو اپنائیں گے تو یہی رویہ آپ کے لیے محبت اور رشتوں میں اللہ کی خاص مدد کا ذریعہ بنے گا۔ ان 21 دنوں کے دوران کچھ اشارے آپ کو ایسے مل سکتے ہیں جو واضح طور پر بتائیں گے کہ قسمت کے دروازے کھل رہے ہیں، خاص طور پر یورینیس، جو کہ آپ کا رولنگ پلانٹ بھی مانا جاتا ہے، غیر متوقع تبدیلیوں اور اچانک اپرچونٹیز کا سبب بنے گا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو ایسے راستے ملیں گے جن کے بارے میں آپ نے پہلے سوچا بھی نہیں تھا۔ کوئی اچانک فیصلہ، نئی جگہ کا سفر یا کسی نئے منصوبے کا آغاز آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا، لیکن یہ ایک اہم بات یاد رکھنا آپ کو ضروری ہے کہ ہر نئی اپرچونٹی کو قبول کرنے سے پہلے استخارہ، دعا یا پھر ذاتی برتھ چارٹ سے ہیلپ لینا نہ بھولیے گا۔ ان 21 دنوں میں کوشش کریں کہ ہر روز نماز فجر کے بعد اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ 313 مرتبہ یا اللہ ہو یا فتح ہو ضرور پڑھیں، اور دن بھر جتنا ہو سکے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں۔ درود پاک ایکویریس وہ عبادت ہے جس کی قبولیت کا کوئی شک نہیں اور جس کے ذریعے مانگی گئی ہر دعا قبولیت کا درجہ پاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ خود اپنے محبوب پر درود و سلام بھیجتا ہے، اس لیے آپ بھی کوشش کیجئے کہ زیادہ سے زیادہ درود پاک پڑھیں تاکہ اللہ تعالیٰ سے ڈھیروں رحمتیں اور برکتیں آپ لوگ سمیٹ سکیں۔ ان خاص دنوں میں آپ لوگوں نے کوشش کرنی ہے کہ اپنے تعلق کو رب سے مضبوط کریں، جتنا ہو سکے اس کی نعمتوں پر اس کا شکر ادا کریں، کیونکہ شکر نعمتوں کو اور زیادہ بڑھا دیتا ہے۔ یہ 21 دن محض عام دن نہیں ہونے والے، بلکہ ایک روحانی اور عملی تبدیلی کا سفر ثابت ہو سکتے ہیں۔ اللہ کی خاص مدد کبھی کسی نئے موقع کی صورت میں، کبھی کسی مشکل کے آسان ہونے کی صورت میں، اور کبھی دل کے سکون کی صورت میں ظاہر ہوگی۔ نیپچون کی انرجی آپ کے وجدان اور اندرونی احساس کو مضبوط بنا سکتی ہے، جس کی وجہ سے آپ کو بعض فیصلوں کے بارے میں پہلے سے اندازہ ہو جائے گا۔ اگر آپ اپنے دل کی آواز کو سنیں گے اور ہر قدم سے پہلے دعا کریں گے تو بہت سی رکاوٹیں خود بخود ختم ہوتی محسوس ہوں گی۔ ان 21 دن میں ایکویریس سب سے بڑی کامیابی یہ ہوگی کہ آپ اپنی نیت کو صاف رکھیں، دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کریں اور اللہ پر کامل یقین رکھیں۔ یاد رکھیں کہ بعض اوقات اللہ کی مدد فوری ظاہر نہیں ہوتی، لیکن وہ خاموشی سے آپ کے حق میں راستے ہموار کر دیتی ہے، اور یہی وہ وقت ہے جب آپ کو اپنے اعمال کو بہتر بنانا اور اپنے مقصد کو واضح کرنا ہوگا۔ اللہ کی مدد اب چاہتے ہیں تو کوشش کیجئے کہ زیادہ سے زیادہ دعا مانگیے، اپنی نیت کو صاف رکھیے، اللہ تعالیٰ سے اپنے تعلق کو مضبوط بنائیے، اور اگر یہ سب کچھ آپ حاصل کرنا چاہتے ہیں تو کمنٹ میں اپنا اور اپنے زوڈیک سائن کا نام ضرور لکھیے، تاکہ جو پازیٹیو انرجی پلینٹس آپ کی طرف لے کر آ رہے ہیں آپ اسے اپنی زندگی میں گین کر پائیں۔ سم اپ کرتے ہیں اس بات کے ساتھ کہ صدقہ رد بلا ہے اور درود پاک میں ہمارے تمام مسائل کا حل۔ کوشش کریں کہ وقتاً فوقتاً اپنا صدقہ دیتے رہیں اور جتنا ہو سکے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو دنیا اور آخرت کی آسانیاں عطا فرمائے۔ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔